मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। कभी ऐसा महसूस हुआ कि ज़िंदगी रक गई हो, जैसे वक्त थम गया हो, जैसे दुआ आसमान में कहीं खो गई हो, जैसे आंखों के सामने अंधेरों की चादर बिछा दी गई हो, जैसे हर दरवाज़ा बंद हो, हर रास्ता मसदूद हो और हर सदा बेजवाब हो? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि शायद आपकी आजमाइश का वक्त ख़त्म होने के करीब है। शायद आपकी दुआओं का दरवाज़ा खुलने वाला है। शायद वो लम्हा आ पहुंचा है जब अल्लाह आपको खुशखबरी देने वाला है। हाँ, अल्लाह पाक ने मुश्किलात के ख़त्म होने की दो निशानियां रखी हैं, और अगर ये निशानियां आपकी ज़िंदगी में ज़ाहिर हो चुकी हैं, तो समझ लें कि सब्र का मौसम बीत चुका और रहमतों की बहार आने को है। हर रात की सहर होती है, हर आंसू का सला होता है। ये वीडियो आखिर तक देखें, क्योंकि शायद वो निशानियां आपकी ज़िंदगी में आ चुकी हों, लेकिन आपने उन्हें पहचाना ना हो। कुरानी खुशखबरी। बस बेशक हर सख्ती के साथ आसानी है, यकीनन हर सख्ती के साथ आसानी है। सूरत शरह। सब्र की दीवार के पीछे सुकून की दुनिया है। आजमाइश की रात के बाद रहमत का सवेरा है। ये सफ़र ख़त्म होने को है, बस थोड़ा सा और सब्र। यही तो वो निशानियां हैं जिनकी आपको तलाश थी। वीडियो मुकम्मल देखें, क्योंकि शायद आज की रात आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है। पहली निशानी, दिल का सुकून, बेवजह का सुकून। क्या कभी ऐसा हुआ कि आप महीनों सालों तक किसी मुश्किल में मुब्तला रहे? हर तरफ से रास्ते बंद, हर दरवाज़ा मक़फ़ल, आंखों में आंसू, दिल में इत्तराब, ज़बान पर दुआएं, लेकिन सुकून कहीं नज़र न आया। फिर एक दिन अचानक बेवजह सुकून महसूस होने लगा। दिल की बेचैनी जैसे खुद ही कम होने लगी। वही हालात, वही मसाइल, लेकिन दिल में वो दर्द नहीं रहा जो पहले था। आंखें तो अब भी नम होती हैं, लेकिन अंदर कहीं रोशनी की एक किरण जाग उठी है। कोई कहता है कि ये तो वक्त के साथ आदत बन गई, लेकिन नहीं। ये अल्लाह की तरफ से एक निशानी है कि तुम्हारी आजमाइश खत्म होने को है। यही वो लम्हा होता है जब अल्लाह तुम्हारे दिल पर सकीनत उतार देता है। वो सुकून जो दुनिया के किसी लफ्ज़ में बयान नहीं हो सकता, जो किसी दवा, किसी इंसान, किसी चीज़ से नहीं आ सकता, बस दिल के अंदर उतर जाता है। कुरानी दलील। अल्लाह फरमाते हैं, सूरत फतह, वही अल्लाह ही ने है जिसने मोमिनों के दिलों में सुकून नाजिल फरमाया, ताकि वो अपने ईमान के साथ और ज़्यादा ईमान में बढ़ जाएं। ये सुकून कोई आम चीज़ नहीं, ये अल्लाह की तरफ से एक खामोश पैगाम है कि तुम्हारी आजमाइश ख़त्म होने वाली है। तुम्हारी दुआएं कबूल हो चुकी हैं, तुम्हारा इंतज़ार ख़त्म होने को है। हकीकी वाक़या। हज़रत यूसुफ को जब कौवे में फेंका गया, जब ग़ुलाम बना दिया गया, जब सालों कैद में रखा गया, तो कैसा वक्त होगा वो। लेकिन आपने हर हाल में सब्र किया, और फिर जब आजमाइश ख़त्म होने का वक्त आया, तो पहले दिल को सुकून मिला, और फिर हालात बदले, और आखिरकार वो वक्त आया जब वो कैद से वज़ीर के तख्त तक पहुँच गए। यही अल्लाह का निज़ाम है। पहले दिल को सुकून मिलता है, फिर दुनिया बदलती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जान लो, मदद सब्र के साथ है, कशादगी तंगी के साथ है, और हर मुश्किल के साथ आसानी है। ये जो दिल के अंदर सुकून महसूस होने लगा है, ये आजमाइश के ख़त्म होने की सबसे पहली निशानी है। ये आपको चाहिए, ये अमली इक़दामात करें, इस्तिग़फ़ार की कसरत करें, क्योंकि इस्तिग़फ़ार से रिज़्क़, आसानियाँ और खुशियाँ आती हैं। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का विर्द करें, क्योंकि अल्लाह बेहतरीन कारसाज है। रात के वक्त अल्लाह से बात करें, क्योंकि रात के आंसू अल्लाह के दरबार में सबसे कीमती होते हैं। दरूद शरीफ की कसरत करें, क्योंकि दरूद हर बंद दरवाज़ा खोल देता है। अगर आपको भी ऐसा सुकून महसूस हो रहा है, तो खुश हो जाएं, आपकी आजमाइश ख़त्म होने के करीब है। ये वीडियो मुकम्मल देखें, क्योंकि दूसरी निशानी आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देगी। दूसरी निशानी, गैर मुतवक्का मदद, अचानक आसानियाँ। कभी ऐसा हुआ कि ज़िंदगी के सब दरवाजे बंद लगने लगे। आप मेहनत कर रहे हैं, दुआ भी कर रहे हैं, सब्र भी कर रहे हैं, लेकिन फिर भी हालात वैसे के वैसे ही हैं। हर तरफ अंधेरा है, कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, कोई मददगार नहीं। और फिर अचानक कोई ऐसा दरवाज़ा खुल जाता है जहाँ से कभी तवक्का भी नहीं थी। कोई ऐसा मौका मिल जाता है जो आपने कभी सोचा भी नहीं था। कोई ऐसा इंसान मदद को आ जाता है जिससे कभी उम्मीद नहीं थी। ये अल्लाह की निशानी है कि तुम्हारी आजमाइश ख़त्म होने वाली है। अल्लाह का वादा, कुरान की गवाही।
اللہ فرماتا ہے، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے اور اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے وہ گمان بھی نہیں کرتا۔ سورۃ طلاق۔ سوال یہ ہے کہ حقیقت میں یہ آسانیاں کیسے آتی ہیں؟ جب آپ کسی مشکل میں ہوتے ہیں اور اچانک کوئی ایسا دوست یا رشتہ دار مدد کو آ جاتا ہے جس سے آپ نے کبھی امید بھی نہیں لگائی ہوتی۔ جب آپ بے روزگار ہوتے ہیں اور اچانک کوئی ایسا موقع یا نوکری مل جاتی ہے جو آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ جب آپ قرض میں ڈوبے ہوتے ہیں اور اچانک کہیں سے ایسی رقم یا موقع مل جاتا ہے جو آپ کے بوجھ کو ہلکا کر دیتا ہے۔ جب ڈاکٹر آپ کو کسی بیماری کے بارے میں مایوس کر دیتے ہیں لیکن اچانک کوئی دوا، کوئی علاج یا کوئی معجزاتی شفا مل جاتی ہے۔ جب آپ کسی مشکل فیصلے میں الجھے ہوتے ہیں اور اچانک کوئی ایسا راستہ کھل جاتا ہے جو آپ کے لیے سب سے بہترین ثابت ہوتا ہے۔ یہ سب اللہ کے معجزے ہیں۔ یہ وہ آسانیاں ہیں جو اللہ صرف ان لوگوں کو دیتا ہے جو صبر اور بھروسہ کرتے ہیں۔ ایک تاریخی مثال، جب حضرت موسیٰ اپنی قوم کے ساتھ فرعون سے بچ کر بھاگ رہے تھے تو سامنے سمندر تھا اور پیچھے دشمن کی فوج، ہر طرف سے راستہ بند تھا۔ ہر کوئی کہہ رہا تھا اب کوئی بچ نہیں سکتا، لیکن حضرت موسیٰ نے پورے یقین کے ساتھ کہا ہرگز نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ ضرور راستہ نکالے گا۔ سورۃ شعراء۔ اور پھر اللہ نے وہ کیا جو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا، سمندر کے بیچ میں راستہ بنا دیا۔ یہی اللہ کا نظام ہے۔ جب سب راستے بند ہو جاتے ہیں تب اللہ وہاں سے راستہ دیتا ہے جہاں سے ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جان لو مدد صبر کے ساتھ ہے، کشادگی تنگی کے ساتھ ہے، اور ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ مسند احمد۔ عملی حل۔ اپنی زندگی میں آسانیاں کیسے لائیں؟ یقین کو مضبوط کریں، کیونکہ اللہ فرماتے ہیں میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوں۔ اگر آپ اچھا گمان رکھیں گے تو اچھا ہی ہوگا۔ یا وہاب ہو یا فتاح ہو یا رزاق کا ورد کریں۔ یہ اللہ کے وہ نام ہیں جو دروازے کھول دیتے ہیں اور رزق کے دریاں بہا دیتے ہیں۔ رات کے آخری پہر دعا کریں، کیونکہ وہ وقت قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ جب ساری دنیا سو رہی ہوتی ہے تب اللہ کے دربار میں فیصلے لکھے جا رہے ہوتے ہیں۔ اللہ کے راستے میں صدقہ کریں، کیونکہ صدقہ ہر مصیبت کو ختم کر دیتا ہے اور مشکلات کے دروازے بند کر دیتا ہے۔ استغفار کی کثرت کریں، کیونکہ استغفار سے زندگی میں برکت اور آسانیاں آتی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے اور وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے وہ گمان بھی نہیں کرتا۔ ابو داؤد۔ کیا آپ کو بھی ایسا محسوس ہو رہا ہے؟ اگر آپ کی زندگی میں اچانک مدد آنا شروع ہو گئی ہے، اگر غیر متوقع آسانیاں ملنے لگی ہیں، تو یہ اللہ کا پیغام ہے کہ تمہاری آزمائش ختم ہو چکی ہے اور اب تمہاری دعائیں قبول ہونے کا وقت ہے۔ یہ پیغام اپنے ان عزیزوں تک پہنچائیں جو مشکلات میں ہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آج کی رات کسی کی زندگی بدل جائے۔ آپ کی مشکلات ختم ہونے والی ہیں۔ اگر آپ کی زندگی میں بے وجہ سکون آنا شروع ہو گیا ہے، دل کی بے چینی کم ہو رہی ہے اور کسی انجانے اطمینان نے آپ کو گھیر لیا ہے، تو یہ اللہ کی پہلی نشانی ہے کہ آپ کی آزمائش ختم ہونے والی ہے۔ اور اگر اچانک غیر متوقع مدد آ رہی ہے، وہاں سے آسانیاں مل رہی ہیں جہاں سے کبھی امید بھی نہیں تھی، اور بند دروازے خود بخود کھل رہے ہیں، تو یہ دوسری نشانی ہے کہ اللہ نے آپ کی دعائیں قبول کر لی ہیں۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ سورۃ شرح۔ آئیے دعا کریں۔ اے اللہ، ہم سب کی مشکلات کو آسان کر دے، ہمارے دلوں کو سکون عطا فرما، اور ہمیں وہاں سے رزق، مدد اور خوشیاں عطا فرما جہاں سے ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ اے اللہ، ہمیں ان نشانیوں کو پہچاننے اور تیرا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اور ہمیں دنیا و آخرت کی کامیابی عطا فرما۔ آمین۔